जी, ब्रेक से आगे हम वापस आपको कहेंगे एक बार फिर से खुश आमदीद और बात करेंगे कि हमारे स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटियाँ जो हैं रोज़ाना बहुत ज़्यादा ज़हीन दिमाग जो है वो पैदा करती हैं। जैसे ही ज़हीन दिमाग जो है काम करना शुरू करते हैं तो उनका सबसे पहला रुझान क्या होता है कि अपने मुल्क में वो सहूलियात नहीं है, वो उनको रिवर्स में उनको उस तरीके से रोज़गार नहीं मिलेगा, तो वो क्या करते हैं कि वो मुल्क छोड़ कर जाने का फ़ैसला कर लेते हैं और फिर कोई भी ताकत उन्हें नहीं रोक पाती और उसको कहा जाता है ब्रेन ड्रेन। तो जनाब इसी पे आज हम बात करेंगे। पाकिस्तान में अक्सर हम सुनते हैं, जिस तरह मैंने कहा कि तालीम याफ्ता नौजवान मुल्क छोड़कर बैरून मुल्क चले जाते हैं, लेकिन यहाँ आज हम बात करेंगे कि इसके बिल्कुल उलट है, यानी कि रिवर्स ब्रेन ड्रेन, यानी कि वापसी भी हुई है। तो वो किस तरह हुई है कि जनाब बलूचिस्तान के शहर कोयटा से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान जिन्होंने आगा खान यूनिवर्सिटी और हार्वर्ड जैसे आलमी म्यार के इदारों से तालीम हासिल की, फिर अमेरिका में जो है कार्डियोलॉजी के मैदान में अपनी सलाहियतों का लोहा मनवाया, मगर वहाँ पे काम करने के बावजूद और अपनी सलाहियत दिखाने के बावजूद आज वो सारी आसाइशें छोड़कर वतन वापस आए और अपने वतन में आके जहाँ के वो हैं, जिस इलाके से वो ताल्लुक़ रखते हैं, वहाँ पे अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। और डॉक्टर सुहेल खान एक नाम ऐसा है जो खिदमत, कुर्बानी और जज्बे की अलामत बन चुका है। आज वो बलूचिस्तान में अवाम को बेहतर सेहत की सहूलियात फराम करें। इन्हीं से हम बात करेंगे और जानेंगे इनके सफ़र के बारे में भी। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सुहेल खान, कैसे हैं आप? ठीक हैं? सुबह खैर। अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया, इट्स अ प्रिविलेज टू बी हियर। और आपका बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये जानना चाहेंगे कि अमेरिका जैसे शहर जिसके लोग ख्वाब देखते हैं कि भाई हम तालीम हासिल कर लें और फिर वहाँ जाके और मज़ीद तालीम हासिल करें और वहीं पे खिदमत सर अंजाम दें, कामयाब करियर को छोड़कर वापस आने का फ़ैसला क्यों किया आप? देखिए, आपने एक बहुत अच्छा इशू रेज़ किया जो ब्रेन ड्रेन का। आई थिंक एक बहुत बड़ा मसला है पाकिस्तान का कि पिछले 1 से 2 साल में 10 लाख जो बच्चे हमने रियासत ने ट्रेन किए हैं, पढ़ाया है, पोसा है, देखभाल की है और वो मुल्क के छोड़ के जा रहे हैं। तो उस तनाज़ुर में जो हमारा टैलेंटेड पूल जो बाहर जा रहा है, उसमें जो मेरी स्टोरी है कि मैं खुद जो यहाँ से ताल्लुक़ है जो कोयटा से है, फिर जी। मैं कैरेट कॉलेज कोहार्ट गया हूँ, फिर आगा खान, उसके बाद कोई 20 साल मैं यूएस में रहा हूँ, हार्वर्ड जैसी जगहों में भी मैंने हेल्थ केयर मैनेजमेंट में डिग्रीज़ ली हैं। तो बस एक अपने मुल्क के साथ, अपने इलाके के साथ एक जो थी एक मोहब्बत थी और एक हमेशा ये कोशिश थी कि जो कोयटा से लोग हैं, जो छोटी-छोटी चीज़ों के लिए 12-12 घंटे ट्रैवल करके कराची जा रहे हैं, लाहौर जा रहे हैं। तो अगर कोयटा में एक इतना अच्छा टैलेंट पूल है, तो यहाँ पे क्यों वो जो हेल्थ केयर फैसिलिटी लोगों को मुहैया ना हो सके? तो जी। उस विजन के साथ पहले मैं वापस पाकिस्तान आया 2021 में, जो सिंध में एनआईसीवीडी है, उसका चीफ ऑपरेशन ऑफिसर था, यानी 10 अस्पताल चलाता था वहाँ पे विद जी। 5000 एम्प्लॉइज। फिर जब ये अस्पताल शुरू हुआ, फिर वो छोड़ के फिर मैं कोयटा आया हूँ और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह जो एक वर्ल्ड क्लास जो क्वालिटी सर्विसेज हैं, वो हम लोगों को उनके घर के करीब दे रहे हैं, ताकि ये हमारे लोग, हमारे माँ बाप और हमारे जो रिलेटिव्स हैं, वो उनको किसी और शहर ना जाना पड़े। और सबसे बड़ी बात, हेल्थ केयर के साथ साथ हम एक जॉब क्रिएशन कर रहे हैं कि 600 लोगों को, बच्चों को बलूचिस्तान के हमने रोजगार दिया है। तो सिर्फ ज़बरदस्त। हॉस्पिटल ये नहीं होता कि सिर्फ हेल्थ केयर, जी। ये एक इकोनॉमिक इंजन है जिससे जॉब क्रिएशन होती है, लोगों की ह्यूमन कैपेसिटी डेवलप होती है, बिल्कुल। आप उनको एजुकेट करते हैं, ट्रेन करते हैं। तो हुँ। ये एक बहुत बड़ी एग्जाम्पल है जो हमारी पाकिस्तानी डायस्पोरा है, जो यूरोप में, अमेरिका में रहती है, कि आप अपना वहाँ पे पढ़ लिख के वापस आएँ, पाकिस्तान को कंट्रीब्यूट करें। और जो हमारे पाकिस्तान के अंदर बच्चे हैं, उनके लिए भी ये एग्जाम्पल है कि जब ये लोग आएँगे, एक मेंटोरशिप करेंगे, एक एग्जाम्पल क्रिएट करेंगे, तो हमारे अपने बच्चे भी बजाय सब कुछ छोड़ के बाहर मुल्क जाने की, वो रुझान भी कम होगा। जी, बहुत अच्छी आपने बात की। डॉक्टर सुहेल, ये बताइए कि जब रिवर्स ब्रेन ड्रेन की बात होती है और आपने कहा कि एग्जाम्पल आप जो है इस वक्त क्रिएट कर रहे हैं और है भी माशाल्लाह से, मगर यहाँ पे सवाल ये पैदा होता है कि जब इस तरह वापस आते हैं और फिर ऐसे जदीद जगहों पे काम करके, टेक्नोलॉजी के साथ काम करके, तो सबसे बड़ा चैलेंज जब आप कोयटा वापस आए हैं बलूचिस्तान में, तो यहाँ पे क्या आपको पेश आया? देखिए मसले मसाइल बहुत है। अभी मेरे 2021 में पाकिस्तान आने के बाद मतलब मेरा 3 साल सिंध गवर्नमेंट में मैंने काम किया जी। एनआईसीटी में, फिर अभी यहाँ पे प्राइवेट। तो हर जगह के अपने मसले मसाइल हैं। जो बड़े इश्यूज हैं वो ज़ाहिर बात है, पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी है, दूसरा लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है कि आपको ये नहीं पता कल क्या होगा, परसों क्या होगा।
اور جو میں دیکھ رہا ہوں کوئٹہ بلوچستان میں، جو آپ بات کر رہے ہیں برین ڈرین یعنی ملک سے باہر جانے کا، اب جی کوئٹہ میں ایک اور طرح کا برین ڈرین ہے. جو کوئٹہ کے لوگ ہیں، جو کچھ تھوڑا بہت پیسہ ہے ان کے پاس، وہ بھی کوئٹہ چھوڑ کے پنجاب جا رہے ہیں، سندھ اسلام آباد جا رہے ہیں. تو یہ اس تناظر میں کہ اگر آپ ایک اچھے ادارے کو چلاتے ہیں تو ظاہری بات ہے، جب کیا کہ بارڈر بھی بند ہو گئے ہیں تو جو ایک میڈیکل ٹوریزم میں جو لوگ آتے تھے باہر ملکوں سے وہ بھی بند ہو گیا ہے. تو اس طرح کے چیلنجز ہیں جس میں پولیٹیکل انسٹیبلٹی، بیوروکریٹک ریڈ ٹیپس بہت زیادہ ہیں یہاں پہ پاکستان میں، لا اینڈ آرڈر کی سچویشن. لیکن مقصد یہ ہے کہ اگر اسی چیلنجز میں اگر ہم ٹھیک نہیں کریں گے ان چیزوں کو، اگر ہم اپنی کنٹریبیوشن نہیں کریں گے تو مریخ سے تو لوگ آگے پاکستان کو تو ٹھیک نہیں کریں گے. ایگزیکٹلی. اگر اس ملک کو اپنا سمجھتے ہیں، اس زمین کو اپنا سمجھتے ہیں، تو سب مشکلات کے باوجود ہم نے محنت کرنی ہے اور اس ملک کو آگے لے جانا ہے. وہی بات ہے، جہاں ہم نہیں کریں گے تو کون کرے گا؟ جی آپ نے بہت اچھی بات کی ڈاکٹر صاحب. آپ نے ابھی یہ بھی ذکر کیا کہ وہاں پہ جابس کریٹ ہو رہی ہیں اس طرح، پھر ابھی آپ نے کہا کہ وہاں پہ آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن تو پورے پاکستان کا ایک بڑا مسئلہ رہا ہے، لیکن کوئٹہ اور بلوچستان کی جب ہم بات کرتے ہیں تو وہ کچھ الگ تناظر میں ہوتی ہے. مگر یہاں پہ پھر بھی آپ سے یہ بات کریں گے کہ کون سے ایسے پہلو ہیں جن پہ آپ وہاں پہ کام کر رہے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ زیادہ نوجوان جو ہیں ان کو روزگار بھی وہاں پہ فراہم ہو اور ان کی محنت اور لگن جو ہے وہیں پہ رہے. دیکھیں، اس میں ہم نے یہ کیا ہے کہ ایک تو اگر ایک آپ اچھا ہیلتھ کیئر فیسلٹی بناتے ہیں انٹرنیشنل سٹینڈرڈز پہ، تو ہم جو ہمارا ہاسپٹل ہے اونلی پرائیویٹ میں فرسٹ ISO سرٹیفائڈ، اور دوسری جو نیدرلینڈ بیس سیف کیئر ایکریڈیشن ایجنسی ہے انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کی، جی وہ ہم نے بنایا ہے. تو جی یہ ایک طرح کی ایک ایگزامپل کریٹ ہوتی ہے باقی لوگوں کے لیے. جی دوسری بات، ہاسپٹل فیسلٹی میں جب ہم بات کرتے ہیں 600 جاب کی، تو اس میں مارکیٹنگ بھی لوگ ہیں، فائنانس بھی لوگ ہیں، تو پوری کی پوری کوئی 8-10 انڈسٹریز انوالو ہوتی ہے. تیسرا جو ہم نے کیا ہے، جو ہماری لوریلائی یونیورسٹی ہے، جو یہاں پہ بیوٹمز ہے IT کی جو یونیورسٹی ہے، اور سردار بہادر خان وومن یونیورسٹی، ہم نے تینوں یونیورسٹیز کے ساتھ میمورینڈم آف انڈرسٹینڈنگ سائن کیا ہوا ہے کہ بھائی آپ کے بچے اگر ان کو انٹرنشپ چاہیے لیب سائنسز میں، ریڈیولوجی سائنسز میں، یا مارکیٹنگ میں، یا فائنانس میں، وہ بچے ہمارے ساتھ آ کے انٹرنشپ کر سکتے ہیں. تو ہم نے جو آریہ انسٹیٹیوٹ بنایا ہے اس کا صرف یہ نہیں ہے کہ صرف ہیلتھ کیئر کا، ہم چاہتے ہیں جو ہماری یوتھ ہے ان کو جی ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کریں، مینٹورشپ پرووائڈ کریں کہ جو ان کو تھوڑا ہوپ نظر آئے فیوچر میں. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب آپ نے تو کوششیں کی ہیں اور کر رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ مل کے جو ہے ظاہری بات ہے بلوچستان اور کوئٹہ کے لوگ ہیں، نوجوان ہیں، مگر یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ حکومت کو اس سلسلے میں کہ ریورس برین ڈرین جو ہے اس کو فروغ دینے کے لیے حکومت و اداروں کو کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیں، جب سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ آپ نے وہ فیکٹرز آئیڈینٹیفائی کرنے کی برین ڈرین کیوں ہو رہا ہے. ایک تو آپ کی اچھی جو ہائیلی اسکل جاب اپرچونیٹیز نہیں ہیں، جی سیلریز کم نہیں ہیں، پولیٹیکل اینڈ اکنامک انسٹیبلٹی ہے، اور وہ کوالٹی لائف نہیں ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو اس کو ایڈریس کرنے کے لیے آپ ہائیلی اسکل جاب کریٹ کریں. جو ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ ہے جس کی وجہ سے نئی انوویشن آتی ہے، تو وہ پلیٹ فارمز پرووائڈ کریں، اس میں انویسٹمنٹ کریں. تیسرا جو ہماری پاکستانی ڈائسپورا ہے امریکہ میں، ابھی میں پاکستانی فیڈریشن آف نارتھ امریکہ کے ساتھ ویری ویل کنیکٹڈ ہوں. جی انہوں نے ابھی لاسٹ دسمبر میں مجھے انوائٹ کیا ہے کہ میں بلوچستان کے بارے میں بتاؤں کہ ہم نے کیا کیا ہے. اسی طرح ان کی جو پاکستانی ڈائسپورا ہے ان کو آپ انگیج رکھیں تاکہ وہاں کی جو ہائیلی اسکلڈ فورسز ہیں وہ ایک طرح سے مینٹورشپ کریں پاکستانی نوجوانوں کے، واپس ایگزیکٹلی. آ کے کچھ یہاں پہ پروجیکٹس کریں. تو یہ ڈفرینٹ، یہ ملٹی پرونگ اپروچ ہے کہ جس کی بیس پہ یہ پاسبل ہے. ایگزیکٹلی. ڈاکٹر صاحب ابھی آپ نے کہا کہ کیا کہتے ہیں آپ وہاں پہ جا کے آپ کے ابھی بلایا بھی ہے آپ کو وہاں، یہاں پہ جو آپ خدمات انجام دے رہے ہیں یہاں کے نوجوانوں کے لیے آپ ایک بہت بڑی مثال ہیں، مگر پھر بھی نوجوانوں کو آپ کیا میسج دیں گے کہ آپ کے نزدیک تو ہمیں نظر آ رہا ہے کہ خدمت خلق آپ کرنے آ گئے، پاکستان واپس آئی، یہ انسانیت ہے، پیسہ یا پھر خدمت خلق اور انسانیت کو پہلے ترجیح دینی چاہیے؟ دیکھیں، اگر میں آپ بلوچستان جیسی جگہ میں اگر میں کسی کو 20 لاکھ روپے دوں یہاں پہ انویسٹمنٹ نہ کریں، جی ایک تو بڑی بات ہے کہ اتنی اپنی کیریئر سیکریفائس کرنا اور اتنی بڑی انویسٹمنٹ کرنا جس سے جاب کریشن ہو رہی ہے. ٹھیک ہے نا؟ تو یہ اٹس مور آف اے سوشل انٹرپرینورشپ پروجیکٹ. ان چیزوں کو انکریج کرنا ہے. جو میرے بلوچستان کے نوجوانوں اور میری جو ترجیح ہی یہی ہے کہ جو میں نے ڈفرنٹ MOU سائن کی یونیورسٹی، کہ ہوپلس نہیں ہونا. آج کل ایک ڈیجیٹل ورلڈ ہے، AI ورلڈ ہے، کہ آپ اپنے
घर में अगर आप हारान में भी बैठे हो, इफ यू आर वेल ट्रेन, आपके पास एक कंप्यूटर है, यू कैन स्टार्ट ऑनलाइन बिजनेसेस। अभी एआई की वजह से आप बैठ के खुद घर पे बैठ के कोडिंग भी कर सकते हैं, तो अपॉर्चुनिटीज बहुत ज्यादा है, ऑनलाइन बिजनेसेस स्टार्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो जी। इस जो मैं मेरे ख्याल में जो ये डिजिटल रेवोल्यूशन है, आई थिंक दिस इज द बिगेस्ट इक्वलाइजर इन द हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन काइंड। इस चीज को यूटिलाइज करना चाहिए, गवर्नमेंट को भी इस चीज को जो है सपोर्ट करना चाहिए। तो होपलेस नहीं होना, एक मेंटोरशिप प्रोग्राम शुरू होने चाहिए, एक एग्जाम्पल्स क्रिएट होनी चाहिए, जो मैंने अपनी छोटी सी काविश की है, इन चीजों को हाईलाइट करने चाहिए ताकि हमारे जो है नौजवान एक पूरी सिचुएशन से होपलेस ना हो। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया डॉक्टर सुहेल खान हमारे साथ थे, जो बता रहे थे कि रिवर्स ब्रेन ड्रेन किस तरह किया जा सकता है। ख़ास तौर से यूथ का उनका यही पैगाम था कि होपलेस कभी भी ना हो, क्योंकि नाउमीदी जो है उसमें जो है सारा खौफ और नाकामी जभी होती है जब आप नाउमीद होते हैं। यहाँ लेंगे एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, रहिएगा हमारे साथ।